गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अली है और आज मैं एक और वीडियो लेकर आपके पास आया हूँ। देखें, ये जो साल है 2021, जब इसका शुरुआत हुआ तो इसकी शुरुआत हमारे पाकिस्तान में जो क्रिश्चियंस हैं उनके लिए इतनी अच्छी नहीं थी। इस पूरे साल में कोई ना कोई बुरी खबर पाकिस्तानी क्रिश्चियंस के बारे में आती रही है, लेकिन मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि साल के आखिर में थोड़ी बहुत अच्छी खबरें आना शुरू हो गई हैं। और ये मैं समझता हूँ कि हमारे जो खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का दिन है, जिसे क्रिसमस कहा जाता है, ये उसकी बरकतें हैं। आज भी मेरे पास आपको दिखाने के लिए एक वीडियो है, लेकिन ये वीडियो एक अच्छी खबर के बारे में है। शेख रशीद साहब, जिनकी पहले भी मैंने आपको वीडियो दिखाई थी और आपको उस वीडियो से पता लगा कि शेख रशीद साहब की कितनी खुदावंद यीशु मसीह के साथ मोहब्बत है, और उस वीडियो से ये भी साबित हुआ था कि शेख रशीद साहब हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर पुख्ता ईमान रखते हैं और वो क्रिश्चियनिटी की तरफ काफ़ी माइल हैं। उनको क्रिश्चियंस में काफ़ी दिलचस्पी है। उसके बारे में मैंने सारी वीडियो भी बनाई थी, लेकिन इस दफ़ा टॉपिक डिफरेंट है। इस बार टॉपिक क्रिसमस के बारे में है। तो ये मैं आपको एक और वीडियो दिखाता हूँ शेख रशीद साहब की, उन्होंने क्रिसमस के बारे में क्या कहा है। आप पहले वीडियो देख लें, फिर हम थोड़ी सी उसके बारे में और बात करेंगे। हफ्ता इतवार और सोमवार 3 दिन छुट्टी होगी। 25 तारीख को जो हैप्पी मैरी क्रिसमस सारे इस्लामाबाद में सेलिब्रेट की जाएगी, और जो लाइटें OIC कॉन्फ्रेंस के लिए लगाई जा रही हैं ये यहाँ मुसलसल लगी रहेंगी और ये नहीं उतारी जाएंगी। थैंक यू। तो ये वीडियो आपने देख ली और आप देख सकते हैं कि शेख रशीद साहब इधर खड़े हैं, इनके साथ वफाकी वजीर फवाद चौधरी भी हैं और साथ में शहबाज गिल भी हैं। तो इस जगह पे शेख रशीद साहब ने ऐलान किया है कि पूरे इस्लामाबाद में भरपूर तरीके से क्रिसमस मनाया जाएगा। ना सिर्फ क्रिसमस मनाया जाएगा बल्कि उस पर छुट्टियां भी होंगी और साथ ही साथ भरपूर लाइटिंग और डेकोरेशन भी होगी। कुछ लाइटिंग और डेकोरेशन तो ऑलरेडी हो चुकी है और कुछ अभी और हो भी रही है। तो देखें, खुदा की कुदरत देखें कि खुदा अपने जलाल के लिए और अपने बेटे की पैदाइश की खुशी के लिए किस तरीके से गैर अक़वाम को इस्तेमाल करता है। अब देखें, इस्लामाबाद में जोशो खरोश के साथ क्रिसमस मनाने की बात की जा रही है, और इस्लामाबाद का मतलब क्या है? इस्लाम का शहर। लेकिन देखें, इस्लामाबाद में हमारे खुदावंद यीशु मसीह की कितनी शान और शौकत है। अब देखें, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो क्रिसमस की बहुत मुखालफत करते हैं। स्पेशली इस्लामी उलमा क्रिसमस की बहुत मुखालफत करते हैं, क्रिसमस से नफरत करते हैं और बाकी मुसलमानों को ये सिखाते हैं कि मैरी क्रिसमस मत बोलो या फिर किसी क्रिश्चियन को क्रिसमस की विश मत करो। क्रिसमस विश तो दूर की बात, ये मौलवी मुसलमानों को ये भी सिखाते हैं कि अगर कोई क्रिश्चियन आपको अस्सलाम वालेकुम कहे तो आप उसको जवाब में वालेकुम सलाम मत कहो। तो देखें, ये कितने तासुब से भरे हुए हैं। लेकिन खुदा की कुदरत देखें, ये सारे जो वुज़रा खड़े हुए थे इधर, इंक्लूडिंग शेख रशीद, ये सारे मुसलमान हैं और बाइख्तियार हैं। लेकिन फिर भी देखें, शेख रशीद ने कहा हैप्पी मैरी क्रिसमस, और यही चंद अल्फाज मुसलमान उलमा मुसलमानों को बोलने नहीं देते। वो इस तरीके से इसको पोर्ट्रे करते हैं कि जैसे बहुत बड़ा गुनाह है। लेकिन हुकूमत के बहुत सारे वुज़रा क्रिसमस की विश भी कर रहे हैं और साथ ही साथ भरपूर तरीके से क्रिसमस मना भी रहे हैं। ना सिर्फ ये बल्कि पार्लियामेंट में और सेनेट में क्रिसमस ट्री भी लगाया गया है। अब मैं आपको कुछ तस्वीरें भी दिखाता हूँ। ये आजम स्वाति साहब हैं, ये रेलवे के वजीर हैं, ये आप तस्वीरें देख रहे हैं। इन्होंने क्रिसमस ट्रेन चलाई है और आप ये भी देख सकते हैं कि ये ट्रेन कितने अच्छे तरीके से डेकोरेट की गई है। और इस ट्रेन के अंदर खुदा के खादमीन हैं जो इस ट्रेन के चलते हुए दुआ करते हुए जा रहे हैं, और साथ ही साथ जिस स्टेशन पे ये ट्रेन आके रुकती है वहां पे वो लोग दुआ करते हैं और भरपूर तरीके से क्रिसमस कैरल्स गा रहे हैं। और हर ट्रेन स्टेशन पे क्रिसमस ट्री लगा हुआ है। ये कितनी जबरदस्त बात है। हमारे खुदावंद यीशु मसीह की शान देखें। और मैं समझता हूँ पूरे शहर को, ना सिर्फ शहर बल्कि पूरे पाकिस्तान को इससे बहुत ज़्यादा बरकतें मिलेंगी। ये जो कुछ लोग होते हैं जो तासुब फैलाते हैं, जैसे मुसलमान उलमा या मौलवी वगैरह, ये जो कहते हैं कि क्रिसमस ना मनाओ या क्रिसमस की विश ना करो क्रिश्चियंस को, ये देखें इनके सामने ही है। इनके सामने मुसलमान जो हैं पाकिस्तान में क्रिसमस मना रहे हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में मुसलमान जो हैं इस वक्त क्रिसमस मना रहे हैं। और इन मौलवियों की इन्हीं तासुबाना हरकतों की वजह से सऊदी अरब जो कि इस्लाम का किला समझा जाता है, उसने इनकी इमदाद बंद कर दी है। और ना सिर्फ इन मौलवियों की इमदाद बंद की गई है बल्कि साथ ही साथ सऊदी अरब ने इनको बैन भी कर दिया है। और साथ ही ये भी कहा है कि ये लोग दहशत गर्दी का जरिया हैं या दहशत गर्दी का फर्स्ट स्टेप हैं।
اور یہ جو ابھی جمعہ گزرا ہے اس میں سعودی عرب کی تمام مساجد میں جتنے بھی امام ہیں انہوں نے اپنے خطبے میں تمام تبلیغی جماعتوں کے خلاف فتویٰ دیا ہے. تو دیکھیں کرسمس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اور یہ کرسچنز کے لیے سب سے امپورٹنٹ دن ہوتا ہے اور اس کو ہم لوگ بہت زیادہ جوش و خروش سے مناتے ہیں. اور اب مجھے بہت خوشی ہوئی دیکھ کے کہ بہت سارے مسلمان بھی اس دن کو مناتے ہیں اور وہ بھی اسی طریقے سے جوش و خروش سے مناتے ہیں یہ دن جیسے کرسچنز مناتے ہیں. میں نے بہت سارے مسلمانوں کو دیکھا ہے وہ اپنے گھروں کے اندر کرسمس ٹری لگا رہے ہیں, وہ اپنے گھروں کے اندر ڈیکوریشنز بھی کر رہے ہیں. تو دیکھیں یہ لوگ کرسمس کو جتنی بھی روکنے کی کوشش کریں کرسمس رک نہیں سکتا, کیونکہ کرسمس ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کی نشانی ہے اور ہمارا خداوند یسوع مسیح امن کا شہزادہ ہے اور امن کا پیغام لے کے پوری دنیا میں وہ آئے. اور اسی امن کو اب غیر اقوام بھی پہچان رہی ہیں. غیر اقوام کو بھی پتہ لگ رہا ہے کہ کرسچینٹی ہی واحد مذہب ہے جو دنیا میں امن سکھاتا ہے, جو بھائی چارہ اور پیار محبت سکھاتا ہے. تو دیکھیں کوئی بھی تہوار دنیا میں, کوئی بھی مذہبی تہوار برا نہیں ہوتا, اس کو برا کہنے والے لوگ برے ہوتے ہیں. جیسے ہم لوگ اپنے مسلمان دوستوں کے ساتھ مل کے عید مناتے ہیں, اسی طریقے سے مجھے دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہے کہ مسلمان بھی ہمارا کرسمس ہمارے ساتھ مل کے منا رہے ہیں. تو دیکھیں یہ جو تعصب ہوتا ہے یہ بالکل بھی اچھا نہیں ہوتا. تعصب جو ہوتا ہے یہ فساد کی جڑ ہوتی ہے. ہمیں تعصب کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں مل جل کے رہنے کی ضرورت ہے. ہمارے خداوند یسوع مسیح کسی ایک مذہب یا ایک فرقے کے لیے نہیں آئے, وہ پوری کی پوری انسانیت کے لیے آئے ہیں. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے جو فالوورز ہیں وہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہیں. تو دیکھیں ہمارا جو تہوار ہے کرسمس اور ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو مذہب ہے کرسچینٹی وہ پوری اسلامی دنیا میں بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے. نہ صرف اسلامی دنیا میں بلکہ پوری دنیا میں فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ہے. تو دیکھیں جیسے جیسے لوگوں کو کرسچینٹی کے بارے میں پتہ لگ رہا ہے ویسے ویسے وہ لوگ سوال کرتے ہیں. اسپیشلی آج کل کرسمس کا دن ہے تو غیر اقوام جو ہے کرسمس کے بارے میں بہت سارے سوال کرتے ہیں. سوال کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کرسمس کے بارے میں کوئی غلط بات کرنا چاہتے ہیں. سوال کا یہ مطلب ہے کہ وہ کیوریس ہیں, وہ جاننا چاہتے ہیں. اگر پاکستان میں مسلمان آپ سے کرسمس کے بارے میں کوئی سوالات کرتے ہیں تو آپ کو ان کے جوابات پتہ ہونے چاہیے. اسی لیے کل میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا, آپ اس ویڈیو کو بڑے غور سے دیکھیے گا کیونکہ اس ویڈیو میں پورا کرسمس آپ کو ایکسپلین کروں گا. کرسمس کا ہر ٹریڈیشن, کرسمس ٹری کی ہسٹری, سینٹا کلوز کی ہسٹری اور جتنے بھی کرسمس کے ٹریڈیشنز ہیں وہ سب میں آپ کو شارٹ کر کے بتاؤں گا اور ان کی ہسٹری آپ کو بتاؤں گا تاکہ آئندہ کبھی کوئی مسلمان آپ سے کوئی کویسچن پوچھے تو آپ کو اس کا جواب بھی پتہ ہو. کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ہمارے کرسچن بہن بھائیوں سے جب ایسے سوالات پوچھے جاتے ہیں تو ان کو کوئی اتنا خاص پتہ نہیں ہوتا کہ جواب کیا دیں. اور جب مسلمان سینٹا کلوز, کرسمس ٹری یا باقی کرسمس ٹریڈیشنز کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو ہمارے کرسچن بہن بھائی اس کے بارے میں اتنا کوئی ریزنیبل جواب نہیں دے پاتے. اسی لیے کل میں اس کے بارے میں ویڈیو بناؤں گا, آپ کو ایک ایک چیز کے بارے میں بتاؤں گا, ہر چیز ایکسپلین کروں گا. آپ بالکل غور سے دیکھیے گا. اور ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی ہمارے پاسٹر صاحبان ہیں یا ہمارے مسیحی علماء ہیں میں ان سب سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جب بھی وہ اپنا سرمن دیتے ہیں اسپیشلی کرسمس کے ٹائم پہ تو ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنی کلیسیا کو یہ ساری باتیں سکھائیں کرسمس کے بارے میں اور کرسمس کے تمام ٹریڈیشنز کے بارے میں وہ ان کو ضرور سکھائیں. تو اس کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجیے. اور آپ سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے. تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل.